नाज़रीन, आज की वीडियो में हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह की दो ऐसी करामात का जिक्र किया जाएगा जो यकीनन आपके लिए दिलचस्पी का बाइस होंगे और आपके ईमान को ताज़ा कर देंगे। नाज़रीन, ये उस वक्त की बात है जब अजमेर में एक मंदिर था जो अजमेर का सबसे बड़ा मंदिर था और सिर्फ राजाओं और रानियों की इबादत के लिए मखसूस था। मंदिर के साथ ही एक तालाब था जिसका नाम अना सागर था। हिंदू इस तालाब के पानी को इंतहाई मुतबर्रिक ख्याल करते थे और इनका अकीदा था कि जो इस तालाब में गुस्ल कर ले इसके सब गुनाह छट जाते हैं। कहते हैं कि इस मंदिर में रात को इतने चिराग जलते कि एक रात में 3.5 मन तेल इन चिरागों में इस्तेमाल होता। इर्द गिर्द के कई देहात मंदिर के नाम थे, यानी इन देहात की आमदन मंदिर पर खर्च होती थी। मंदिर में हज़ारों मुलाज़मीन थे जिनका काम आने वालों की रहनुमाई करना था कि कौन सा खुदा बेटे अता करता है, कौन सा देवता सेहत और तंदुरुस्ती का मालिक है और किस मूर्ति की पूजा से दौलत मेहरबान होती है। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह इस मंदिर में तशरीफ़ ले गए और अना सागर से कुछ फासले पर चटाई बिछाकर अपने मुरीदों के हमरा बैठ गए। असर का वक्त था, तकरीब हुआ चाहता था, लिहाजा आप रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत कुतुबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह से अजान देने का कहा। कुफ्र और शिर्क के गढ़ अजमेर, अल्लाह की वहदानियत और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का ये पहला ऐलान था। वो लोग इस्लाम से मुकम्मल तौर पर लाइल्म थे, चुनांचे अजान की आवाज़ सुनकर वो हैरान हुए और अपने घरों से निकल आए। सब मुसाफिरों ने अना सागर के पानी से वज़ू किया और नमाज पढ़ना शुरू किया। सब हिंदू हैरान रह गए कि सब भगवान तो अंदर हैं, तो ये लोग सहन में किस भगवान को सजदा कर रहे हैं। जब शाम हुई तो राजा के ऊँट जो दिन में चरने के लिए गए हुए थे अपने चिरागों के साथ वापस आने लगे। इत्तफाक से वहाँ हज़रत ख्वाजा रहमतुल्लाह अलैह अपने साथियों के साथ बैठे थे और वो जगह राजा के ऊँटों के बैठने की थी। चरवाहों ने बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि उठो बाबा, ऊँटों के बैठने की जगह खाली करो। तो आपने फरमाया, इतना मैदान पड़ा है, ऊँट तो कहीं भी बैठ जाएंगे, क्यों मुसाफिरों को तंग करते हो। वो ना माने और मुसलसल इसरार करते रहे कि ऊँट इसी जगह बैठेंगे। आखिर इन्होंने बदतमीज़ी से कहा, ये राजा के ऊँटों के बैठने की जगह है और इधर राजा के ऊँट ही बैठेंगे और तुम लोग कहीं और डेरा लगाओ। आखिर आप रहमतुल्लाह अलैह ने उठते हुए हज़रत कुतुब से फरमाया, ये कह रहे हैं कि ये ऊँटों के बैठने की जगह है, तो चलो ऊँट ही बैठे रहें। ये कहकर आप रहमतुल्लाह अलैह अपने साथियों समेत वहाँ से उठ गए। अगली सुबह जब ऊँटों को चराने के लिए ले जाने का वक्त आया और चरवाहों ने ऊँटों को उठाना चाहा तो इन्हें पता चला कि ऊँट उठने के काबिल ही नहीं। इन्होंने ऊँटों को मार मार कर ज़बरदस्ती उठाना चाहा, लेकिन वो बैठे ही रहे। चरवाहे परेशान हो गए कि जो ऊँट इनके इशारों पर उठ बैठते थे आज क्यों नहीं उठ रहे। आखिरकार इन्हें याद आया कि कल इस मुसाफिर फ़कीर ने ये कहा था, चलो ऊँट बैठे ही रहें। लोग इकट्ठा होना शुरू हो गए। कोई कह रहा था कि फ़कीर कोई कामिल जादूगर है और किसी का ख्याल था कि वो भगवान का अवतार है। राजा पृथ्वीराज तक पहुंच गई। एक मुसाफिर फ़कीर ने राजा के ऊँट पर जादू कर दिया है। राजा ने हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह को पैगाम भेजा कि तुम कैसे फ़कीर हो जो बेज़बानों को बांध रखा है, ये बेचारे भूख से मर जाएंगे, इसलिए मेहरबानी करो कि अपना जादू वापस ले लो। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, हम मुसलमान हैं और मुसलमान बद्दुआ नहीं करते और ना ही जादू। जाओ, जिसके हुक्म से बैठे थे इसी के हुक्म से उठ खड़े होंगे। अब जो जाकर उठाया तो ऊँट पहली बार ही उठ बैठे। हिंदुओं की दिलचस्पी इन मुसाफिरों पर बढ़ने लगी। पाँचों वक्त अजान होती और नमाज अदा की जाती। आखिर राजा तक ये बात पहुँच गई कि कुछ फ़कीर आए हैं जो मुसलमान हैं, पाँचों वक्त अजान देते हैं और हमारे धर्म के खिलाफ बातें करते हैं। कहते हैं कि ये मूर्तियाँ पूजने के काबिल नहीं, ये महज पत्थर हैं, इसलिए इन्हें यहाँ से उठाया जाए। राजा ने फ़कीरों को पैगाम भिजवाया कि तुम लोग मांस गोश्त खाते हो, हमारे धर्म के खिलाफ बोलते हो और तुम हमारे पाक तालाब अपने हाथ डालकर नापाक करते हो। हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, इसलिए तुम लोग यहाँ से चले जाओ। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, और भी तो इतनी दुनिया आती है, हमारे पानी लेने से कौन सा कमी आ जाएगी। लेकिन वो कहने लगे कि वो सब हमारे अपने धर्म के लोग हैं और तुम दूसरे धर्म के हो। आइंदा तुम लोगों ने तालाब को नापाक किया तो हम सख्ती से पेश आएंगे। आप रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार रहमतुल्लाह अलैह से फरमाया, कुतुबुद्दीन, शायद ये लोग आइंदा हमारे पानी लेने पर कोई फसाद बर्पा करें।
جاؤ ایک مشکیزہ پانی لے آؤ تاکہ ضرورت کے وقت کچھ پانی موجود ہو۔ لہٰذا حضرت قطب الدین بختیار رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا چلو ہم مشکیزہ بھر لیتے ہیں۔ وہ اس شرط پر مان گئے کہ تمہارا جسم پانی سے نہ چھوئے۔ حضرت قطب الدین رحمۃ اللہ علیہ تالاب کی سیڑھیوں پر جا بیٹھے اور مشکیزہ پانی میں ڈبو دیا۔ جب وہ بھر گیا تو حضرت قطب الدین رحمۃ اللہ علیہ نے وہ مشکیزہ اوپر کھینچا، لیکن جو ہی مشکیزہ پانی سے بھرا آیا، انا ساگر کا پانی سارا خشک ہو گیا۔ گویا انا ساگر کا سارا پانی مشکیزے میں بند ہو گیا۔ انا ساگر کا خشک ہونا تھا کہ پورے اجمیر میں کوہرام مچ گیا اور لوگ رو رہے تھے کہ ہم جو گناہوں کی گٹھڑیاں لاتے ہیں اور انا ساگر میں غسل کر کے ان سے چھٹکارا پاتے ہیں، اب ہم گناہوں کا بوجھ لے کر کدھر جائیں گے؟ سارے علاقے میں خبر پھیل گئی، مسافر فقیر نے جادو کے زور سے انا ساگر کا پانی خشک کر دیا ہے۔ راجہ اس نئی صورتحال سے پریشان ہوا۔ اس نے اپنے وزیروں کو بلایا۔ سب نے یہی کہا کہ فقیر یا تو جادوگر ہے یا پھر کوئی کامل فقیر ہے۔ ساتھ ہی وہ پریشان ہوئے کہ اجمیر کی رونق تو تھی ہی انا ساگر کے دم سے، اسی وجہ سے لوگ دور دور سے اجمیر آتے تھے اور اپنا ایمان تازہ کر کے لوٹتے تھے۔ انا ساگر کے خشک ہو جانے سے ہندو دھرم کی تبلیغ کو دھچکا لگنے لگا، اور یہی تشویشناک بات تھی کہ آخر طے پایا کہ فقیر سے مذاکرات کیے جائیں۔ آخر وہ پھر چاہتا کیا ہے؟ اگر اس کے مطالبات معقول ہوں تو تسلیم کر لیا جائے، یا پھر سب مرد، عورت اور بچے جا کر فقیر کی منت سماجت کریں کہ لوگوں کو پریشانی سے نجات دلاؤ اور ہم پر کرم کرو۔ ہم بوجھ اٹھا کر کدھر جائیں گے اور کیسے سکون پائیں؟ یہ تجویز زیادہ آسان تھی، لہٰذا تمام لوگ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آئے اور بولے بابا تم بھی وضو کر لیا کرنا، لیکن بھگوان کے واسطے ہمارا انا ساگر ہمیں واپس لوٹا دو۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت خواجہ قطب الدین رحمۃ اللہ علیہ سے فرمایا جاؤ مشکیزہ دوبارہ واپس تالاب میں ڈال دو۔ جو ہی مشکیزہ تالاب میں ڈالا گیا، انا ساگر کناروں تک اچھل آئے۔ اس پانی نے کئی دلوں کو دھو ڈالا۔ ہندو قوم کی اپنی تاریخی کتابوں میں بھی مورخ اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ اس شام 35,000 ہندو کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ ان ہندوؤں کے مسلمان ہو جانے سے ہندو پنڈتوں اور عام ہندوؤں میں بھی غم و غصے کا طوفان اٹھ کھڑا ہوا، اور وہ سوچ میں پڑ گئے اگر فقیر کچھ دن مزید ادھر رہا تو دیوی دیوتاؤں کا نام لینے والا کوئی بھی نہیں رہے گا۔ لہٰذا لوگوں نے راجہ کو مجبور کیا کہ جلد ہی کچھ کیا جائے۔ راجہ نے مندر کے بڑے پنڈت رام دیو کو بلایا اور بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے مناظرہ رکھ کر جلد از جلد انہیں شکست دینے اور اجمیر سے باہر نکالنے کا حکم دیا۔ راجہ دیو اپنے وقت کا مانا ہوا پنڈت تھا، جس کی علمی قابلیت کے دور دور تک دھوم مچی ہوئی تھی۔ اس نے راجہ کو یقین دلایا کہ جلد ہی راجہ کو اچھی خبر سنائے گا۔ رام دیو خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آیا اور الٹے سیدھے سوال کرنا شروع کیا۔ حضرت خواجہ غریب نواز نے خاموشی اختیار کیے ہوئے رکھی۔ جب رام دیو انہیں ہاتھ بڑھا کر شور مچانا شروع کیا تو حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی طرف آنکھ اٹھائی اور مسکرا کر فرمایا رام دیو تو شور مچاتا رہا اور میں تیرے ماتھے پر ایمان کا نور چمکتا دیکھتا رہا۔ اس نگاہ اور لہجے میں جانے کیا جادو تھا کہ رام دیو قدموں میں گرا اور روتے ہوئے بولا بابا جس دھرم کے تم ہو اسی دھرم میں مجھے شامل کر لو۔ سب لوگ یہ مناظرہ دیکھنے آئے تھے۔ اس کایا پلٹ پر حیران رہ گئے، اور رام دیو جو بابا کو شکست دینے آیا تھا خود مفتوح ہو چکا تھا۔ بے شک ولی اللہ ہر دور میں انسانیت کی رہنمائی کے لیے، اللہ کے قرب اور پہچان کروانے کے لیے اللہ رب العزت کے ایک خاص انعام کی صورت میں موجود ہوتے ہیں، اور ہر ولی دوسرے ولی کو جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اولیاء اللہ کی پہچان نصیب فرمائے اور ان کے صدقے ہماری مغفرت فرمائے، آمین۔